अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या आप चाहते हैं कि आपका पार्टनर आपसे हमेशा खुश रहे, आपके ज़िंदगी ज़िंदगी खुशियों का नमूना बन जाए? हम आपको बताएंगे किस तरह आप कुदरती जड़ी बूटियों के ज़रिए अपनी मर्दानगी को चार चांद लगा सकते हैं, अपनी कुव्वत को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो में छुपा है वो ख़ास नुस्खा जो आपके पट्ठों को मजबूत करेगा और खून की गर्दिश को जिस्म के खास हिस्सों तक तेज़ कर देगा। क्या आप तैयार हैं इस सफ़र के लिए, जहां हम आपको कमज़ोरी के अंधेरों से निकाल कर ताकत की रोशनी में लेकर जाएंगे? अब वक्त आ गया है कि आप अपनी शर्मिंदगी को ख़त्म करें और एक भरपूर मर्दाना ज़िंदगी गुजारने का पुख्ता इरादा कर लें। नाज़रीन, हम जानते हैं कि आपने बहुत कुछ आज़माया होगा, लेकिन कुदरत की इन जड़ी बूटियों का मुकाबला कोई महंगी से महंगी दवा भी नहीं कर सकती। क्या आप अपनी जिस्मानी कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म करके तवाना और तंदुरुस्त इंसान बनना चाहते हैं? हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि इसमें बयान किया गया हर लफ्ज़ आपकी अज़वाजी ज़िंदगी को बदलने की ताकत रखता है। क्या आप भी चाहते हैं कि आपके असाब फुलाद की तरह मजबूत हों और आपको कभी थकन का एहसास तक ना हो? याद रखें, सेहतमंद मर्द ही एक खुशहाल ख़ानदान की ज़मानत होता है, इसलिए अपनी सेहत पर समझौता करना छोड़ दें। आज हम आपके सामने इन 6 जड़ी बूटियों का जिक्र करेंगे जो मर्दाना ताकत का समुंदर अपने अंदर समाये हुए है। क्या आप इन जड़ी बूटियों के फ़वाइद जानकर हैरान होने के लिए तैयार हैं, जो आपके घर के करीब ही दस्तयाब हो सकती हैं? इस नुस्खे के इस्तेमाल के बाद आप खुद अपनी ताकत में वो नवाया फ़र्क महसूस करेंगे जो आपने बरसों से नहीं किया होगा। हम आपको वो तरीका बताएंगे जिससे आपका जिस्म दोबारा से जवानी की उमंगों से भर जाएगा, उस सुस्ती का नामो निशान मिट जाएगा। आप परेशान होना छोड़ दें और इस कुदरती नुस्खे पर भरोसा करें जो हज़ारों लोगों की ज़िंदगियों में इनकलाब ला चुका है। आइए शुरू करते हैं वो सफ़र जो आपको एक कामिल और ताकतवर मर्द बनाने की तरफ ले जाएगा। नंबर 1 पर है मूसली सफ़ेद। मूसली सफ़ेद को मर्दाना ताकत का स्तून माना जाता है, क्योंकि यह कुदरती तौर पर मादा मनविया को गाढ़ा करने की बेपनाह सलाहियत रखती है। इसके इस्तेमाल से जिस्म में टेस्टोस्टेरोन की सतह में इजाफा होता है, जो मर्दाना जरासीम के लिए बेहतरी के लिए नागज़ीर है। ये पट्ठों की कमज़ोरी को दूर करके जिस्म में नई लहर पैदा करती है। मूसली सफ़ेद जरियान एहतलाम जैसे अमराज के लिए एक अक्सीर का दर्जा रखती है। यह असाबी निज़ाम को सुकून फराहम करती है, जिससे जिनसी तनाव इज़्तिराब में कमी आती है। इसके मुस्तकिल इस्तेमाल से टाइमिंग में कुदरती तौर पर इजाफा होता है। यह जिस्म के मदाफ़ती निज़ाम को भी ताकतवर बनाती है ताकि आप बीमारियों से दूर रह सकें। मूसली सफ़ेद खून की नालियों को लचकदार बनाती है, जिससे दौरान खून बेहतर होता है। जो लोग सुस्ती महसूस करते हैं, इनके लिए ये कुदरती एनर्जी बूस्टर है। ये जड़ी बूटी सदियों से शाही नुस्खों का लाजमी हिस्सा रही है। नंबर 2 पर है अश्वगंधा। अश्वगंधा ज़हनी दबाव स्ट्रेस को ख़त्म करने वाली सबसे ताकतवर जड़ी बूटी है, जो बराह रास्त मर्दाना ताकत पर असरअंदाज होती है। जब दिमाग पर सुकून होता है तो जिस्मानी कारकर्दगी खुद ब खुद बेहतर हो जाती है। यह जिस्म में कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करके मर्दाना हार्मोन्स को फ़रोग़ देती है। अश्वगंधा के इस्तेमाल से जिस्मानी थकन और पट्ठों का दर्द हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। यह मर्दों के अज़ा में खून के बहाव को बढ़ाती है, जिससे सख्ती और पायदारी आती है। इस बूटी को घोड़े जैसी ताकत फराहम करने वाली बूटी भी कहा जाता है। ये उम्र के बढ़ने के असरात को रोकती है और डलती जवानी को सहारा देती है। इसका इस्तेमाल नींद को बेहतर बनाता है, जो कि हार्मोन्स की पैदावार के लिए बहुत ज़रूरी है। ये जोड़ों के दर्द और जिस्मानी अकड़न को भी ख़त्म करती है। अश्वगंधा हर उम्र के मर्द के लिए एक बेहतरीन टॉनिक है। नंबर 3 पर है सालब मिस्री। सालब मिस्री अपनी मुगल्लज़ खसूसियात की बिना पर मर्दाना अमराज के इलाज में सफ़े अव्वल पर आती है। यह ख़ास तौर पर लोगों के लिए है जिनका मादा मनविया पतला हो चुका है और जिन्हें टैमी की शिकायत है। यह जिस्म की अंदरूनी गर्मी को ख़त्म करके मसाने को ताकत बख्शती है। सालब मिस्री के इस्तेमाल से अज़ू ख़ास के पट्ठों में जान आती है, ढीलापन ख़त्म होता है। यह कुदरती तौर पर शहवत को बढ़ाती है और जिनसी मिलाप की ख्वाहिश को पैदा करती है। इसका बाकायदा इस्तेमाल मर्दाना जरासीम की तादाद और मयार में बेहतरी लाता है। यह जिस्म में फौरी तवानाई भर देती है, मर्दाना कमज़ोरी के एहसास को मिटा देती है। हिकमा इसे मर्दाना ताकत की चाबी कहते हैं। यह मैदे और जिगर की इस्लाह भी करती है
تاکہ خوراک جذب بدن بن سکے۔ اس کے طاقت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ انتہائی کم مقدار میں فوری اثر دکھاتی ہے۔ نمبر 4 پر ہے جائفل۔ جائفل صرف ایک مسالہ نہیں ہے بلکہ مردانہ امراض کے لیے گرم اور متحرک دوا ہے۔ یہ اعصاب کو تحریک دیتی ہے، فوری جوش پیدا کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ جائفل کے استعمال سے خون کا دباؤ مردانہ اعضاء کی طرف بڑھ جاتا ہے، جس سے استادگی بہتر ہوتی ہے۔ یہ ہاضمے کو درست کرتی ہے، جس سے جسم میں گیس بادی کا خاتمہ ہوتا ہے۔ سرد مزاج رکھنے والے مردوں کے لیے جائفل ایک بیش قیمتی تحفہ ہے۔ یہ جسم میں حرارت غذیزی کو برقرار رکھتی ہے، جو جوانی کے لیے ضروری ہے۔ جائفل کا استعمال سستی اور کاہلی کو دور کر کے انسان کو چاق و چوبند بناتا ہے۔ یہ اعصابی دردوں اور کمر کے دردوں میں انتہائی مفید ہے۔ اس کے خوشبو اور اثرات دماغ کو فرت بخشتے ہیں، تاہم اس کا استعمال ہمیشہ معتدل مقدار میں کرنا چاہیے کیونکہ یہ کافی طاقتور ہوتی ہے۔ نمبر 5 پر ہے دار چینی۔ دار چینی کو دوران خون کو تیز کرنے کا ماہر مانا جاتا ہے، جو کہ مردانہ طاقت کی بنیاد ہے۔ اگر خون کی گردش صحیح نہ ہو تو کوئی بھی طاقتور غذا اثر نہیں دکھاتی۔ دار چینی شریانوں کو صاف کرتی ہے، خون کے لوتھڑوں کو بننے سے روکتی ہے۔ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے بہترین ہے، جنہیں اکثر مردانہ کمزوری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے استعمال سے انسولین کی حساسیت بہتر ہوتی ہے، توانائی کا لیول برقرار رہتا ہے۔ دار چینی جسم کی سوزش کو کم کرتی ہے، پٹھوں کو ریلیکس کرتی ہے۔ یہ مردانہ کمزوری کے نفسیاتی پہلوؤں کو بھی سنبھالتی ہے۔ اس کا قہوہ یا صفوف میں استعمال جسم کو گرم رکھتا ہے، بطاقتی نظام کو مضبوط کرتا ہے۔ یہ جگر کی صفائی کرتی ہے، دار چینی اور خون کی پیداوار میں اضافہ کرتی ہے۔ دار چینی کے بغیر کوئی بھی مردانہ طاقت کا نسخہ مکمل نہیں سمجھا جاتا۔ نمبر 6 پر ہے گڑ۔ گڑ چینی کا بہترین متبادل ہے، جو کہ آئرن اور ضروری معدنیات سے بھرپور ہوتا ہے۔ مردانہ طاقت کے لیے خون کا وافر مقدار میں ہونا ضروری ہے۔ گڑ خون کی کمی کو پورا کرتا ہے، یہ قبض کو دور کرتا ہے، جو کہ تمام بیماریوں کی جڑ ہے۔ مردانہ کمزوری کا سب سے بڑا سبب ہے۔ گڑ کے استعمال سے جگر صاف ہوتا ہے اور جسم سے زہریلے مادے خارج ہو جاتے ہیں۔ یہ توانائی کا فوری ذریعہ ہے، جو تھکن کو لمحوں میں دور کر دیتا ہے۔ پرانا گڑ مردانہ کمزوری کے نسخوں میں ایک بائنڈر اور مسئلہ کے طور پر کام کرتا ہے۔ یہ جڑی بوٹیوں کی کڑواہٹ کو کم کرتا ہے اور ان کے اثرات کو جسم میں جلد جذب ہونے میں مدد دیتا ہے۔ گڑ پھیپھڑوں اور سینے کی صفائی بھی کرتا ہے، جس سے سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے۔ اس کی قدرتی مٹھاس اعصاب کو سکون دیتی ہے۔ یہ ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے اور جسمانی طاقتور ڈھانچے کو طاقتور بناتا ہے۔ نسخے کی تیاری: موسلی سفید 50 گرام، اشوگندھا 50 گرام، سالب مصری 50 گرام، جائفل 10 گرام، دار چینی 30 گرام، پرانا گڑ حسب ضرورت تقریباً 100 گرام۔ تیاری کا طریقہ: تمام خشک جڑی بوٹیوں کو صاف کر لیں تاکہ ان میں مٹی نہ ہو۔ اب ان تمام اشیاء کو علیحدہ علیحدہ باریک پیس کر صفوف بنا لیں۔ جب تمام جڑی بوٹیاں باریک پیس جائیں تو انہیں ایک جگہ مکس کر لیں۔ آخر میں گڑ کو اچھی طرح کوٹ کر اس پاؤڈر میں شامل کریں اور ہاتھوں سے مسل کر یکجان کر لیں تاکہ ایک مجون یا دانے دار صفوف کی شکل اختیار کر لے۔ اب اس امیزر کو کسی شیشے کے خشک مرتبان میں محفوظ کر لیں۔ استعمال کا طریقہ: روزانہ رات کو سونے سے 2 گھنٹے پہلے یا صبح ناشتے کے 1 گھنٹے بعد ایک چائے کا چمچ تقریباً 5 سے 7 گرام نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ دودھ کا استعمال اس نسخے کے ساتھ لازمی ہے کیونکہ یہ جڑی بوٹیوں کی گرمائش کو اعتدال میں رکھتا ہے، جذب ہونے میں مدد دیتا ہے۔ بہتر نتائج کے لیے کم از کم 40 دن تک مسلسل استعمال کریں۔ احتیاطی تدابیر: ہائی بلڈ پریشر کے مریض اپنے طبیب کے مشورے سے استعمال کریں۔ نسخے کے استعمال کے دوران تلی ہوئی اشیاء، زیادہ مرچ مسالے اور کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں۔ مشتزن دیگر غیر فطری افعال سے مکمل اجتناب کریں۔ اگر معدے میں شدید گرمی یا جلن محسوس ہو تو مقدار کم کر دیں یا ساتھ میں اسپغول کا چھلکا استعمال کریں۔ یہ نسخہ اور دی گئی معلومات صرف عام معلومات اور آگاہی کے لیے فراہم کی گئی ہیں۔ اسے کسی پیشہ ورانہ طبی مشورے، تشخیص یا علاج کا متبادل نہ سمجھا جائے۔ کسی بھی نسخے کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے مستند مالج یا حکیم سے ضرور مشورہ کریں، خاص طور پر اگر آپ پہلے سے کسی بیماری میں مبتلا ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی اور اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید ایسے ہی بہترین ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ شکریہ۔